की वजह ये है कि भारत के अंदर एक बहुत बड़ी एक पॉपुलेशन जो है वो मुस्लिम है एक, और दूसरा ये है कि हिस्टोरिकली भारत का मुस्लिम दुनिया के साथ बहुत करीबी ताल्लुक रहा है। मुस्लिम वर्ल्ड के करीब होना एंड देन हर रिपब्लिक डे पे किसी ना किसी को बुलाना। वो लास्ट टाइम उन्होंने मोहम्मद बिन जैद को भी बुलाया था। सो हाउ डू यू सी दिस सर? देखें जी, ये तो मेरे नज़दीक ये भारत की शुरू दिन से पॉलिसी रही है कि मुस्लिम दुनिया के साथ जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा करीबी ताल्लुक पैदा किया जाए। और उसकी वजह ये है कि भारत के अंदर एक बहुत बड़ी एक पॉपुलेशन जो है वो मुस्लिम है एक, और दूसरा ये है कि हिस्टोरिकली भारत का मुस्लिम दुनिया के साथ बहुत करीबी ताल्लुक रहा है। ये जो कॉन्फ्लिक्ट आर्टिफिशियली क्रिएट किए गए या हो रहे हैं, ये तो बहुत रिसेंट हैं। या उसमें एक जो मामला बना था जो 1947 में पार्टीशन की वजह से जो एक ख़ास किस्म का एक माहौल पैदा हुआ। जय हिंद दोस्तों, गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने के लिए मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी भारत पहुंचे थे। भारत ने उन्हें गणतंत्र दिवस के मौके पर मुख्य अतिथि रूप में शामिल होने का न्योता भेजा था। ये पहली बार है जब मिस्र के किसी राष्ट्रपति को इस आयोजन में शामिल होने का न्योता दिया गया है। मिस्र के राष्ट्रपति को दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में स्वागत किया गया। राष्ट्रपति अल सीसी दो तरफा, क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बातचीत किया। इसे देख पाकिस्तानी मीडिया रोने लगा है। इस फैक्टर को आप ज़रा तसव्वुर करेंगे, अगर ये बीच में न होता तो इंडिया और मुस्लिम दुनिया जो है वो शीर व शक्कर होने में भी मैं समझता हूँ कि कोई जो है वो ज़्यादा मुबालगा आराई नहीं है। चूँकि बहुत सारी चीज़ें इंडिया की इस फैक्टर को, जो कि एक कॉन्फ्लिक्टिंग फैक्टर है, इसको इग्नोर करके तो आप देखें कि बहुत सारी चीज़ें मुश्तरका हैं। बहुत सारे आप लोगों के आदाद व अतवार, सोचने का अंदाज़, इवन जो सोशल सेटिंग है, ये औरतों के जो एहतराम और पर्दे के सवाल हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हैं, बड़ों से कैसे पेश हुआ जाता है, यानी बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जो कि बहुत ज़्यादा मुश्तरका हैं डिस्पाइट द रिलीजियस डिफरेंसेस। बल्कि रिलीजियस डिफरेंसेस तो एक ही है जिस पे जो क्लैरिक्स या जो फंडामेंटलिस्ट हैं दोनों तरफ के, उन्होंने झंडा उठा लिया। वरना आप ये देखें तो तकरीबन 99% चीज़ें जिनको आप वैल्यूज़ कहते हैं वो मिलती हैं। कि मसलन एक जो है भारत का एक हिंदू जो है वो अपने बुजुर्ग की इसलिए जो है इज्जत नहीं करता या उसको बुजुर्ग कहता कि वो कोई उनकी किसी किताब में लिखा है, या वो कोई इस्लाम में जो है जैसे बार बार हर पेज पे लिखा हुआ है, बल्कि ये उनकी एक वैल्यू है कि जी बड़ों का एहतराम करना चाहिए, बुजुर्गों का एहतराम करना चाहिए, इस तरह की चीज़ें हैं। तो इस हिसाब से नेचुरली जो है वो इंडिया अपने सोशियो इकोनॉमिक फैब्रिक की वजह से एक बहुत करीबी जो है वो ताल्लुक रहा है। मैंने पहले भी कहीं गालिबन आपके प्रोग्राम में बात की थी कि इंडिया बुनियादी तौर पे जो है वो जो आपकी OIC है इसका कैंडिडेट था इसकी मेंबरशिप का, और एक बिल्कुल जस्टिफाइएबल किस्म का कैंडिडेट था, क्योंकि ये कोई इस्लामी मुल्कों की नहीं बल्कि इस्लामी दुनिया की, यानी जहाँ जहाँ मुसलमान आबाद हैं उनकी कोऑपरेशन थी। कोई इस्लामिक स्टेट्स की कोऑपरेशन की कोई तंजीम नहीं थी। तो उस वक्त जो है वो पाकिस्तान ने बहुत बड़ा स्टैंड ले लिया और यहाँ तक धमकी दे दी कि जनाब जो है वो हम इसमें शामिल नहीं होंगे अगर इंडिया को शामिल किया गया, हालांकि ये फैसला पहले हो चुका था। तो उसके बाद भी इंडिया ने जो है वो इस चीज़ को छोड़ा नहीं कि चलें जी अगर मुस्लिम दुनिया नहीं तो बाकी दुनिया बहुत बड़ी है, हम उनके साथ अपना ताल्लुक जो है वो उस्तवार करते हैं। उसके बावजूद उन्होंने कंटिन्यूसली जो है वो अपनी पॉलिसी इस्लामी दुनिया को आउटरीच करने की और उनको अपने एतमाद में लेने की जारी रखी। उन्होंने बाद में फिर वो OIC में जो है वो ऑब्जर्वर स्टेटस का किया। तो इस तरह की अगर आप देखें इस तसलसल में, तो ये उनकी एक दीराना किस्म की एक लॉन्ग स्टैंडिंग पॉलिसी है जिसके फ्रूट्स अब इसलिए नज़र आ रहे हैं कि अब खुद इस्लामी दुनिया के अंदर एक बहुत सारे जो चेंजेस हैं वो सामने आई हैं। जिस तरह के सऊदी अरबिया ने अपनी जो इंटरनेशनल पोजीशनिंग थी उसको रीपोजिशन किया, और UAE ने जिस तरीके से एक अलग किस्म का रोल जो है वो अपनाया जिसमें ज़्यादातर गैर जानबदारी और सालसी टाइप का एक रोल है।
تو اس کی وجہ سے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کے راستے میں اسلامی دنیا کے ساتھ اتنی گرمجوشی کا اگر راستے میں کوئی رکاوٹ تھی تو وہ پاکستان تھا، جس طرح کہ اسلامی دنیا کا اسرائیل کے راستے میں اگر کوئی رکاوٹ تھی تو وہ پیلسٹائن تھا، ورنہ ان کو ڈائریکٹلی اس کے ساتھ جو ہے وہ کوئی تعلق بنانے میں کوئی پرابلم نہیں تھا۔ بالکل اسی طرح جو ہے، بلکہ میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ اسرائیل کے حوالے سے عربوں کے جو خفیہ تعلقات کی ایک طویل ترین ہسٹری ہے، جس میں کہ یہ ساری عرب کنٹریز کے جو شہنشاہ ہیں یا شیخ ہیں یا بڑے بزنس مین ہیں، یہ خفیہ طریقے سے کبھی غزہ کے راستے سے کبھی بائی ایئر جو ہے وہ فریکوینٹلی اسرائیل وزٹ کرتے رہے، ان کے لیڈروں کے ساتھ ملتے رہے، لیکن بظاہر دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہم پیلسٹائن کے ساتھ ہیں یا ان کا کاز جب تک اسرائیل نہیں مانتا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں وہ کریں گے، لیکن بالآخر انڈیا پورے طریقے سے کامیاب ہوا۔ اس میں ایک تو انڈیا کی اپنی کنسسٹنسی اور ایک مسلسل ورک ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ایک بڑا فیکٹر جو ہے وہ خود عربوں کی ری اورینٹیشن ہے کہ انہوں نے جو دنیا کے بارے میں اپنے رویے تبدیل کیے، جس میں انڈیا اور اسرائیل سر فہرست ہیں، اور اس طرح جو پاکستان یا پیلسٹائن جیسے ایشوز تھے ان کو انہوں نے ڈیٹیچ کیا۔ مثلا پاکستان کو انہوں نے کلیئرلی بتا دیا، جس کے لیے پاکستان میں آپ کو پتہ ہے بڑی چیخ و پکار ہوئی تھی، بڑی لابنگ ہوئی تھی، ہر قسم کا اثر و رسوخ اور بھاگ دوڑ ہوئی کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ سعودی عرب کو کنونس کیا جائے کہ کشمیر کے ایشو پہ جو ہے وہ اس طرح کی پوزیشن نہ لے، لیکن فائنلی انہوں نے بڑی سختی سے جو ہے وہ بتا دیا تھا پاکستان کو کہ اب ہم جو ہے اس طرح کی چیز نہیں کر سکتے۔ اور ظاہر ہے اس میں ایک لیڈنگ رول جو ہے وہ امریکہ نے بھی ادا کیا کہ امریکیوں نے جب باضابطہ یہ اعلان کیا نا کہ اب ہم انڈیا اور پاکستان کو ڈی بریکٹ کرتے، اور یہ ہر چیز میں ہم جو بریکٹ کرتے تھے یہ اب ہم نہیں کریں گے، انڈیا کے اپنے میرٹس ہیں، پاکستان کے ساتھ ہمارا بالکل الگ تعلق ہے جس کو الگ رکھا جائے گا، تو اس کے نتیجے میں اب یہ ساری جو ایک گراؤنڈ ورک ہے نا جی 50-60 سال کا، وہ جو ہے اپنے فروٹس دے رہا ہے، یہ شو اپ ہو رہا ہے۔ ایک چیز تو یہ ہے، دوسری چیز یہ ہے کہ انڈیا کی جو اچیومنٹس ہیں ریمارکیبل، اور جس طریقے سے انڈیا ان کو بنا کے پیش کر رہا ہے ان ریمارکیبل اچیومنٹس کو آن ٹاپ آف دیٹ، اس کی وجہ سے دنیا میں جو ہے نا وہ جو ایک خاص قسم کا پوسچر تھا اس میں ہر جگہ پہ جو ہے وہ تبدیلی آ رہی ہے، ایون پاکستان میں، چونکہ پاکستان کے پرائم منسٹر اگر یہ کہہ سکتا ہے کوئی پرائم منسٹر الیکٹڈ کہ جناب ہم نے سبق سیکھ لیا اپنی حرکات اور سکنات کا، تو اب ہم انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ سمجھوتا کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ایک اتنی بڑی کنفیشن سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم نے سبق سیکھ لیا اپنی، کیا ہے کس سے، غلط پالیسیوں کی وجہ سے، یا جو بھی ہمارا پوسچر تھا ٹورڈ انڈیا وہ غلط تھا، تو اس سے ہم نے سبق سیکھ لیا۔ دوسری طرف انڈیا نے بالکل اتنی الفاظ میں کہا کہ ہم نے پاکستان کی ہیکڑی جو ہے وہ نکال دی۔ تو آج میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا ایک وہ رائٹنگ گردش کر رہی ہے کہ مودی صاحب نے کہا، پتہ نہیں کہا یا نہیں کہا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے کہ جی پاکستان کے خلاف ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ ہم نے ان کو ایک ایسے مقام پہ پہنچا دیا ہے جب وہ خود ایک دوسرے کو نوچ نوچ کے کہیں گے، تو اس لیے آپ اپنا کام کریں۔